अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दस्तक में खुशामदीद। मैं हूँ आपकी मेज़बान शिरीन ज़ुल्फ़िकार। नाज़रीन, कौमी असम्बली का जो चौथा बजट पर बहस का सेशन रहा, जो कि शायद शोर शराबे की नज़र तो ना हुआ, लेकिन क़ायदे हिज़्ब इख्तिलाफ़ शहबाज शरीफ को आखिरकार तकरीर का मौका मिल ही गया। लेकिन उनकी तकरीर बजट से ज़्यादा शायद हुकूमत पर तनकीद रही है। और इसके साथ साथ अगर देखा जाए तो गुज़श्ता 3 सेशंस, बजट पर बहस के 3 सेशंस जो कि शोर शराबे की नज़र हुए, जिस पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस आसिफ सईद खोसा ने भी जिसका जिक्र किया। और उनका कहना यह था कि कहीं से भी कहीं अच्छी खबर मिल नहीं रही, ऐसे में सिर्फ अदलिया है जिनकी जानिब से अच्छी खबरें मौसूल हो रही है। ऐसे में इसहाक डार की हवाल की और उनकी वापसी भी एक क्वेश्चन मार्क की, यकीनन, क्योंकि आज एक बार फिर उन्होंने होम ऑफिस से रुजू किया है। प्रोग्राम के एक और सेगमेंट में हम डिस्कस करेंगे DHQ अस्पताल विहाड़ी के पीर्स वार्ड में 4 बच्चों की अमवात हुई है। वजह ये रही कि वार्ड में ऑक्सीजन की कमी की वजह से ये अमवात रही। अब देखना ये है कि वालिदैन के जिगर गोश और वालिदैन के आंसू क्या इतने सस्ते हैं कि जिस पर अस्पताल इंतजामिया ने कोई मौक़िफ़, कोई स्टेटमेंट भी देना अपना ज़रूरी ना समझा। इन तमाम टॉपिक से बात होगी प्रोग्राम दस्तक में, लेकिन यहाँ वक्त हुआ है एक ब्रेक का। स्टे विद अस, यू आर वॉचिंग दस्तक। वेलकम बैक नाजरीन। साबिक वज़ीर ख़जाना इसहाक डार बरतानिया में एक बार फिर अपनी सियासी पनाह के लिए सरगर्म हो गए और ऐसे में दूसरे इंटरव्यू के लिए आज होम ऑफिस उन्होंने रुजू किया, जिसमें 4 घंटे तवील वक्त गुजारा। ऐसे में हमारे रिपोर्टर, हमारे नुमाइंदा ख़ुसूसी अतर काज़मी ने हमें ज्वाइन किया। उनसे बात करेंगे, जानेंगे इनसाइड स्टोरी के हवाले से। अतर काज़मी, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। ख़बरें ये भी थी कि MOUs भी साइन हो रहे थे। ऐसे में मुआविन ख़ुसूसी बराए एहतसाब शहजाद अकबर साहब ने भी अक्टूबर 2018 में अपना ये बयान दिया था कि MOU साइन हो चुका है, जबकि आज हुकूमती दावा कुछ गलत साबित हुआ बरतानिया की खबरों के मुताबिक। अथर जी देखें, इस हवाले से हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से मसलसल यही कहा जा रहा है कि MOU साइन हो चुका है और इसके साथ साथ बरतानवी हुकाम के ऊपर प्रेशर भी डाला जा रहा है। मेरी जहाँ पे बरतानवी डिप्लोमेट से बात हुई इस्लामाबाद में, उन्होंने बताया कि जब वज़ीर आज़म इमरान खान साहब मुंतखब हुए तो हलफ उठाने के बाद जब उनको टीज़ा में जो बरतानिया की प्राइम मिनिस्टर है उन्होंने फोन किया, तो जो चंद बातें उनके दरमियान हुई, उसमें से एक बात खान साहब ने ये भी कही कि जो यहाँ से पाकिस्तान से पैसा गैर कानूनी तौर पे बरतानिया मुंतकिल हुआ है उसको वापस लाने में आप हमारी मदद करें और ऐसी मतलूब शख्सियात जो पाकिस्तानी अदालतों को मतलूब हैं उन्हें वापस भेजने में भी आप अपना किरदार अदा करें। तो पाकिस्तान की जानिब से तो बार बार ये प्रेशर डाला जा रहा है, लेकिन ये इतना आसान नहीं होगा। जिस तरह आपने खुद अभी बताया कि लग रहा है ऐसा है कि ये दावा जो है वो सही नहीं है और इसी वजह से जो ये प्रेशर है, इसी वजह से इसहाक डार साहब की कोशिश है कि उनको वहां पे सियासी पनाह मिल जाए, इसलिए कि अगर कोई मुआहिदा हो भी जाता है तो अगर इसहाक डार साहब वहां पे सियासी पनाह हासिल करने में कामयाब हो जाए तो फिर हुकूमत बरतानिया कभी भी उनको पाकिस्तानी हुकूमत के हवाले नहीं करेगी। अच्छा अतर, ये बताइएगा कि संगीन इल्जाम जो उन पर लगे हैं, उनके जेर नज़र जो केसेस हैं, उनके जेर नज़र क्या जुडिशल सिस्टम वहाँ का क्या बताता है? क्या सियासी पनाह मिलना इतना आसान है? देखिए, सियासी पनाह के लिए डिफरेंट क्राइटेरिया होता है। इसमें अब डिपेंड करता है कि इसहाक डार साहब ने वहाँ पे जो दरख्वास्त दी है या नहीं दी। अगर दी है तो उसमें उन्होंने कौन कौन से नुक्तों को उठाया है, उसमें वो बता सकते हैं कि मुझे खतरा है, मेरी जान को पाकिस्तान में खतरा है, या मुझे पाकिस्तान के निज़ाम अदल पे एतबार नहीं है। मुख्तलिफ किस्म की वो प्लीज ले सकते हैं। तो अमूमन सियासी पनाह उन्हीं लोगों को दी जाती है जिनको अपने मुल्क में उनकी जान माल को खतरा हो और वो कहें कि हम अपने मुल्क वापस नहीं जा सकते और वहां पे हमें इंसाफ नहीं मिलेगा। इसी ग्राउंड्स के ऊपर सियासी पनाह मांगी जाती है। ठीक है, अतर काज़मी हमारे साथ ही मौजूद रहेगा। इस वक्त नुमाइंदा लंदन शजर अब्बास हमें ज्वाइन किया, उनसे बात कर लेते हैं, जान लेते हैं। शजर अब्बास, बताइएगा, आज होम ऑफिस से उन्होंने रुजू किया था, आपके सिलसिले में उनके बात हुई है उनके अहल खाना से। इस खबर के हवाले से ये भी बताइएगा कि साथ साथ ये दूसरा विजिट था आज होम ऑफिस में, उनका दूसरा इंटरव्यू था आज। जी, जैसे अभी अतर काज़मी भी बता रहे थे कि इससे पहले जो 2018 अक्टूबर में एक खबर जारी थी कि उन्होंने अब असylum अप्लाई किया, तो उसमें जब उनके
خاندانی ذرائع سے معلوم ہوا تھا، تو انہوں نے اس چیز سے تردید کر دی تھی کہ انہوں نے کوئی اپلائی نہیں کیا اسائلم۔ تو آج جو ہے وہ جو ریسنٹ ڈیولپمنٹ ہوئی ہیں کہ شاہ محمود قریشی جو جرمی ہانٹ ہیں، یہاں کے فارن منسٹر ہیں، ان سے ملاقات ہوئی، تو انہوں نے ایکسٹریشن جو ٹریٹی ہے اس کے بارے میں جو بات کی تھی، تو اس میں بھی انہوں نے اس چیز کا بتایا تھا کہ ہم پولیٹیکل وکٹمائزیشن نہیں کریں گے جو بھی ہمارے شہری ہوں گے۔ تو اس کے بعد کل جو بات ہوئی تھی جو وزیر اعظم کے معاون خصوصی ہیں شہزاد اکبر، انہوں نے کہا تھا کہ ہم جو ہے جو ہمارا سائن ہوا ہے اس کے بعد اسحاق ڈار اور اس طرح کے دوسرے جو پاکستانی ہیں ان کو ہم واپس لے کر آنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ تو اس کے پیش نظر جو ہے وہ اسحاق ڈار نے رابطہ کیا ہے اور وہاں پہ وہ گئے ہیں کرائیڈن میں ہوم آفس میں، تاکہ ان کو مزید جو ہے وہ یہاں پہ رہنے کا موقع ملے، تاکہ وہ اپنے کیسز سے بچنے کے لیے کچھ اقدامات کر سکیں۔ تو آج انہوں نے جو ہوم آفس میں وہ گئے ہیں تو ان کا بیسیکلی یہی ایک ان کی تھا کہ نقطہ نظر کہ وہ یہاں پہ مزید رہ سکیں، کیونکہ ان کے پاس جو پاکستانی ڈاکومنٹ ہیں ان کا ویزا ایکسٹینڈ نہیں ہو پا رہا۔ جب وہ ویزا ایکسٹینڈ کرتے ہیں تو ظاہری بات ہے وہ پاکستانی کونسلیٹ ان کو اس چیز کی اجازت نہیں دے گا، تو دوسری صورت میں ایک ہی راستہ بچتا ہے کہ وہ یہاں سے اسائلم اپلائی کریں اور اسائلم کے ذریعے وہ یہاں پہ پرماننٹ ریزیڈنسی یا ان کو رہنے کا ایک موقع مل سکے۔ تو ابھی یہ کہنا کہ کیا ڈیولپمنٹ ہوئی ہے تو اس میں کچھ بھی نہیں کہہ سکتے، کیونکہ یہاں پہ جو قانون ہے کورٹس کا یا ہوم آفس کی جو ہیئرنگ ہوتی ہے تو وہ بڑی اس میں پرائیویسی ہوتی ہے، وہ جب تک آپ کا وکیل یا آپ کے خاندانی ذرائع نہیں بتائیں تو آپ کو پتہ نہیں چل سکتا۔ تو یہ ایک دو دن میں مزید چیزیں سامنے آ جائیں گی کہ ان کے جانے کا مقصد، کہ کیا انہوں نے وہاں پہ اپلائی کیا، کس مقصد کے لیے وہ وہاں پہ گئے ہیں۔ تو جس طرح ابھی عطر کاظمی بھی بتا رہے تھے کہ جو انہوں نے اپلائی اگر کیا ہے اسائلم تو اس میں بھی 3-4 قسم کی کیٹیگریز ہوتی ہیں۔ ایک تو یہ ہوتی ہے کہ آپ کے ساتھ ناروا سلوک کوئی رکھا گیا ہے، پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہے اور اس کے ساتھ مذہبی منافرت ہے، تو یہ ساری چیزیں تو ابھی کہنا قبل از وقت ہے کہ انہوں نے کیا پلی وہاں پہ لی ہے، کہ ان کے ساتھ پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہو رہی ہے یا ان کی جان کو خطرہ ہے یا ان کے ایسٹس جو ہیں وہ داؤ پہ ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں ابھی قبل از وقت ہیں، تو ایک دو دن میں مزید چیزیں سامنے آ جائیں گی کہ ان کے جانے کا جو مطمع نظر تھا وہ کیا تھا، وہ کس چیز کے اوپر اپنی پلی لے رہے ہیں کہ ان کو یہاں پہ پرماننٹ ریزیڈنسی مل جائے۔ آج کے ہوم آفس انہوں نے جو رجوع کیا اس کا پرپس تو سامنے آ جائے گا شجر عباس، لیکن عطر کاظمی سے میں یہ جاننا چاہوں گی، عطر کاظمی یہ بتائیے گا کہ اگر اس سیناریو کو، اس کیس کو تھوڑا سا دیکھا جائے تو حکومت کی جانب سے کافی پریشر اس وقت ڈالا جا رہا ہے ان کی حوالگی کے حوالے سے، تھوڑا سا کیس انالیسس کے طور پر آپ کیا سمجھتے ہیں؟ آپ کی تحقیقات کے مطابق یہ بتائیے گا کہ مزید کتنا وقت درکار ہے اگر حوالگی کے متعلق بات کی جائے، کیونکہ کل ہی شہزاد اکبر صاحب نے پریس کانفرنس کی تھی اور انہوں نے ایک بار پھر ایم او یو کا ذکر کیا تھا۔ دیکھیں اس میں کوئی آپ ایک اسپیسیفک ٹائم فریم نہیں دے سکتے، آپ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ دونوں حکومتیں کتنی تیزی سے اس معاملے کو آگے لے کے جاتی ہیں۔ میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دوں گا۔ عطر کاظمی سوری میں یہاں پہ انٹرپٹ اس لیے کر رہی ہوں کیونکہ دسمبر 2018 میں جب شہزاد اکبر صاحب نے ایک چینل پہ بیٹھ کے اپنا انٹرویو دیا تھا تو انہوں نے ٹائم فریم اس وقت اناؤنس کر دیا تھا کہ 2 سے 3 منتھس میں یہ ممکن ہو جائے گا، تو حکومتی دعوے تو بہرحال اب ثابت ہو رہے ہیں غلط، بہرحال آپ کنٹینیو کر سکتے ہیں۔ جی بالکل، اب دیکھیں حکومت کا تو پہلے دن سے یہی موقف ہے، بلکہ پہلے دن کیا ہے، الیکشن سے پہلے کا ان کا یہ موقف ہے کہ ہم جو ہی آئیں گے لندن سے ہم بندے بھی پکڑ کے لے آئیں گے اور لندن سے ہم ساری پیسے بھی واپس لے آئیں گے، لیکن یہ کرنا اتنا آسان نہیں ہوگا، اس میں مختلف جورسڈکشنز انوالو ہیں اور آبویسلی جب دونوں ملکوں کے درمیان کوئی معاہدہ ہوگا تو یہ کوئی معاہدہ کسی ایک شخصیت کے اسپیسیفک نہیں ہوگا۔ یہ چیز بہت ضروری ہے سمجھنے کے لیے کہ برطانوی حکومت کو اس چیز کا ادراک ہے کہ اگر آج ہم نے اسحاق ڈار صاحب کے حوالے سے کوئی معاہدہ کیا تو اس کا اطلاق پھر دوسرے لوگوں پہ بھی ہوگا، لیکن پاکستانی حکومت اس حوالے سے اپنا جتنا بھی پریشر ایکزرٹ کر سکتی ہے وہ کر رہی ہے۔ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اس وقت ایک برطانوی نیشنل ہیں جو اربوں روپے کا فراڈ کر کے برطانیہ سے اسلام آباد آ چکے ہیں، اسلام آباد میں انہوں نے جائیدادیں کری ہیں
اور نیب ان کے خلاف کارروائی کر رہا ہے اور بہت ساری جائیدادیں ان کی نیب نے کانفسکیٹ بھی کر لی ہیں، لیکن نیب ان کو برطانیہ کے حوالے نہیں کر رہا، اور اسی چیز کو نیگوشیٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں وہ کہ آپ ہماری مدد کریں تو ہم آپ کی مدد کریں گے۔ تو اب یہ سب پریشر کی گیم ہے، اب دیکھتے ہیں کہ کس حد تک پاکستانی حکومت یہ منوانے میں کامیاب ہوگی۔ لیکن ماضی میں ہم نے دیکھا ہے کہ الطاف حسین صاحب کا معاملہ ہو یا کسی اور رہنما کا، ایون بلوچ رہنماؤں کا معاملہ ہو، تو حکومت پاکستان بیرون ممالک سے اپنے مطلوب لوگوں کو واپس لانے میں کوئی اتنی کامیاب نہیں رہی۔ بالکل، اطہر کاظمی ساتھ موجود رہے گا۔ شجر عباس میں جاننا چاہوں گی، جس طریقے سے اطہر قاسم بات کر رہے تھے کہ اس وقت پریشر کافی زیادہ ڈالا جا رہا ہے حکومت کی جانب سے، یہ بتائیے گا کہ اس طرح کے کیسز میں لیگل پروسیڈنگز اگر سٹارٹ ہوتی ہے کتنا ٹائم فریم لگتا ہے، کتنا وقت ریکوائرڈ ہوتا ہے، اور واپسی کے چانسز اب کتنے دکھائی دے رہے ہیں؟ جی دیکھیں، جیسے کل شہزاد اکبر نے بتایا کہ ایم او یو سائن ہوا ہے، تو ایم او یو سائن ہونے کا مطلب یہ نہیں کہ آپ کو ود ان ڈیز کچھ اس میں ڈیولپمنٹس ہوں گی۔ ایم او یو سائن ہونے کے بعد جو ایکسٹریشن ٹریٹی ہے وہ سائن ہونا ضروری ہے۔ دونوں ملکوں کے درمیان جو ایک بائی لیٹرل ایک انڈرسٹینڈنگ ہوگی، اس کے بعد دونوں ملکوں کے اپنے اپنے جو مفادات ہیں، اسٹیکس ہیں، کہ جس طرح اطہر کاظمی بھی بتا رہے تھے کہ پاکستانی جو برطانیہ میں مختلف ایکٹیویٹیز میں وہ رہے ہیں، انوالو رہے ہیں، تو وہ ابھی پاکستان میں چلے گئے ہیں، اور جس طرح پاکستانی ہیں وہ یہاں پہ ہیں، تو یہ دونوں کی آپس میں میوچل انڈرسٹینڈنگ ہوگی تو تب یہ مسئلہ حل ہوگا۔ اور اس میں ٹائم فریم کی اگر بات کریں تو یہ تب ہی ممکن ہوگا کہ دونوں طرف سے اگر سنسیئرٹی دکھائی جائے اور اس میں پازیٹیوٹی نظر آئے، تو دونوں ملک جو ہے وہ جتنا جلدی کر سکتے ہیں تو وہ یہ کرنے کو میں سمجھتا ہوں کہ بہتری ہوگی۔ لیکن ابھی کہنا قبل از وقت ہے کہ کتنا ٹائم لگ سکتا ہے، یہ پروسیڈنگ کتنی دیر چلتی ہے، یہ کہنا کچھ ابھی جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ قبل از وقت ہوگا۔ ٹائم فریم ابھی تک کچھ کلیئر نہیں ہے۔ اچھا اطہر قاسمی، یہ بتائیے گا کہ اس سلسلے میں جب وہ ہوم آفس سے رجوع کر رہے ہیں تو ایک ریکوائرمنٹ ہوتی ہے کہ انہیں مسلسل ہوم آفس کو بھی اپنی تمام تر جو ہے ایکوزیشنز وغیرہ سے اپڈیٹڈ رکھنا پڑتا ہے، تو اس کا کیا پروسیجر رہتا ہے؟ کتنی بار وزٹس ریکوائرڈ ہوتی ہے؟ کتنے انٹرویوز وغیرہ ریکوائرڈ ہوتے ہیں؟ دیکھیں، یہ کیس ٹو کیس ڈیپینڈ کرتا ہے، مختلف جو لوگ ہوتے ہیں ان کے کیس کی نوعیت مختلف ہوتی ہے۔ یہاں پہ ہمیں ایک چیز یہ بھی دھیان میں رکھنی چاہیے کہ جو اسحاق ڈار صاحب ہیں وہ ایک ہائی پروفائل شخصیت ہیں، جسے آپ برطانوی لیگل ٹرمز میں وہاں پہ پیپ بھی کہا جاتا ہے، پولیٹیکلی ایکسپوزڈ پرسنالٹی۔ تو وہ پاکستان کے وزیر خزانہ رہ چکے ہیں۔ آبویسلی ان کا جو کلیم ہوگا یا ان کی جانب سے جو بھی درخواست آئے گی اس کو ایک تھرو پروسیس کے تو جانا پڑے گا، لیکن کچھ چیزیں جو ہیں وہ عام درخواستوں سے یقیناً مختلف ہوں گی، اور عین ممکن ہے، جو برطانوی حکومت کو بھی اس چیز کا پتہ ہے کہ عین ممکن ہے کہ آج سے 4 سال یا 5 سال یا 6 سال بعد اسحاق ڈار صاحب دوبارہ پاکستان کے وزیر خزانہ ہوں۔ تو یہ ساری چیزیں ہیں جو پولیٹیکلی ایکسپوز پرسنالٹیز ہوتی ہیں، ان کے کیسز کو جب بھی ڈیسائیڈ کرتی ہے برطانوی حکومت یا کوئی بھی حکومت، تو بہت ساری چیزوں کو ان کو مد نظر رکھنا پڑتا ہے۔ اس حوالے سے اگر ہم دیکھیں تو جو کرغزستان کے صدر کے بیٹے ہیں میکسن بکائف، جن کے اوپر بہت سارے کرپشن کے الزامات ہیں، لیکن وہ اس وقت برطانیہ میں رہ رہے ہیں، اپنے ملک میں ان کو سزائیں ہو چکی ہیں، لیکن برطانیہ نے ان کے خلاف کسی قسم کی کوئی کارروائی نہیں کی۔ تو یہ ساری چیز کو، انٹرنیشنل سیناریو کو، ان سب چیزوں کو سامنے رکھ کے یہ جو ہے ہمیں دیکھنا پڑے گا۔ اور مجھے لگتا ہے جس طرح ابھی میرے کولیگ نے بھی بات کی کہ جب تک ایکسٹریڈیشن کا کوئی معاہدہ نہیں ہوگا تب تک اتنی جلدی اسحاق ڈار صاحب کو پاکستان کے حوالے نہیں کیا جائے۔ بالکل، نیشنل سیناریو میں دیکھنا پڑے گا کہ تمام تر سچویشن میں کتنا ٹائم درکار ہوگا۔ شجر عباس ہمارے ساتھ موجود ہے، نمائندہ خصوصی اطہر کاظمی ہمارے ساتھ موجود تھا، آپ دونوں کا بہت شکریہ۔ ناظرین، ایک اور سٹوری، اگر آج قومی اسمبلی کا چوتھا بجٹ سیشن رہا جس میں بجٹ پر بحث ہوئی ہے، اور ایسے میں دیکھا یہ گیا ہے کہ قائد حزب اختلاف جناب شہباز شریف صاحب کی جانب سے انیشیلی تو شاید بجٹ پر بحث کم، لیکن حکومت پر تنقید تھوڑی زیادہ رہی۔ کوشش کر رہے ہیں کہ ہم پی ایم ایل این سے بھی رانا ثناء اللہ صاحب اگر ہمارے ساتھ موجود ہوں گے ان سے بھی بات کریں گے، لیکن ایک بار پھر یہاں پر بتاؤں کہ اپوزیشن کی جانب سے یہ بات کلیئرلی کہہ دی گئی ہے کہ وفاقی بجٹ کو مسترد کیا گیا اپوزیشن کی جانب سے، اور ایسے میں شہباز شریف کا کہنا یہ ہے کہ بجٹ میں ترمیم کی
ना तो हुकूमत नहीं चलने देंगे अगर बजट में तरमीम नहीं की गई। इसी सिलसिले में कुछ दीगर भी बयानात आते रहे। मरीम नवाज साहिबा ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की, गुफ्तगू की और उनकी जानिब से भी कुछ यही कहा गया है कि बजट मंजूर नहीं किया जाएगा। और साथ साथ अगर देखा जाए तो हुकूमत का मौक़िफ़ कुछ शायद बदलता हुआ नजर आया है। हुकूमत का मौक़िफ़ ये रहा है कि गीदड़ भपकियों से हम नहीं घबराते, धमकियों से हम नहीं घबराते, बजट मंजूर करवा के रहेंगे। लेकिन सबसे पहले आपको ये सुनवाते हैं कि ऐवान में क़ायदे खिलाफ शहबाज शरीफ ने बजट के हवाले से क्या कहा, पहले आपको सुनवाते हैं। बहुत हो गई, इन्होंने अवाम के साथ बहुत ज्यादती कर ली। ये अवाम दुश्मन बजट पेश करके ये पाकिस्तान को मजीद ये पीछे धकेलना चाहते हैं। हम इनको इसकी इजाज़त नहीं देंगे। ये मजदूर का नवाला छीनना चाहते हैं, ये किसान का नवाला छीनना चाहते हैं। ये पाकिस्तान के अंदर जो होनहार तालिब इल्म हैं उनका स्कॉलरशिप ये बंद कर रहे हैं। ये मरीज को बगैर दवाई इलाज के ये कब्र में ये धकेल रहे हैं। हम इनको इसकी इजाज़त नहीं देंगे। हम IMF डिक्टेटेड बजट की हम इजाज़त नहीं देंगे। हम इसको मुकम्मल तौर पर हम इसको मुस्तरद करते हैं। हम इस हुकूमत को नहीं चलने देंगे अगर इन्होंने इस बजट में तरमीम ना की। शहबाज शरीफ साहब ने ऐवान में क्या कहा आपने सुना। अब फिरदौस आशिक अवान साहिबा की जानिब से भी जवाब आ गया है। उन्होंने कहा है कि इन गीदड़ भपकियों से हम नहीं डरते। साथ साथ उन्होंने शहबाज शरीफ साहब को मुबारकबाद भी दी कि ऐवान में 2.5 घंटे खड़े रहकर तकरीर करने पर उन्हें भी और साथ साथ कौम को भी मुबारकबाद दी गई। फिरदौस आशिक अवान साहिबा ने क्या फरमाया है, पहले आपको वो सुनवा देते हैं। आप भी देखेंगे, कौम भी देखेगी, मीडिया भी देखेगा कि ये गीदड़ भपकियां देने वाले इस बजट का कुछ नहीं बिगाड़ सकेंगे। ये बजट अवाम के नुमाइंदे पास करेंगे। आपने मुलाहिजा किया कि फिरदौस आशिक अवान साहिबा ने क्या जवाब दिया है आज की इस ऐवान की तकरीर का। और ऐसे में अदील अहमद साहब हैं, PTI की नुमाइंदगी करेंगे, उन्होंने हमें ज्वाइन किया, वेलकम करेंगे उन्हें प्रोग्राम में। अदील अहमद साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया आपका प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। वालेकुम अस्सलाम, आपका बहुत शुक्रिया आपने मौका दिया। अदील अहमद साहब, एक मौक़िफ़ जो कि सामने आया है क़ायदे हिज़्ब इख्तिलाफ़ की जानिब से कि हम बजट मंजूर नहीं होने देंगे चाहे कुछ भी हो जाए। साथ साथ प्रोडक्शन ऑर्डर पर भी काफ़ी प्रेशर डाला गया है, जबकि आप लोग की जानिब से ये बताया जा रहा है, ये कहा जा रहा है कि आप लोग किसी भी किस्म की धमकियों में आने वाले नहीं हैं। अदील साहब, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सबसे पहले आपका शुक्रिया, आपने अपने प्रोग्राम में अपना मौक़िफ़ पेश करने का मौका दिया। ये सरासर ब्लैक मेलिंग है अपोजिशन की जानिब से। और ब्लैक मेलिंग वो किस पे कर रहे हैं, वो चोर और डाकू जो पकड़े जा रहे हैं जिसमें हमारा कोई किरदार भी नहीं है, क्योंकि इदारे जो है वो परफॉर्म कर रहे हैं आज़ादाना तौर पे। इससे पहले फ़र्क सिर्फ इतना है कि इससे पहले जो हुकूमतें रही हैं उसमें इदारे जो है वो आज़ादाना तौर पे परफॉर्म नहीं कर पाते थे क्योंकि गवर्नमेंट प्रेशर होता था। अब चूंकि गवर्नमेंट की जानिब से भी प्रेशर नहीं है और इदारे जो है वो परफॉर्म कर रहे हैं और जिन जिन लोगों की चोरियां और बेज़ाब्तियां पकड़ी जा रही हैं, नैब को तो अपॉइंट करने में हमारा कोई किरदार नहीं है। सही, इदारे अपना काम कर रहे हैं। अदील अहमद साहब, आप लोग इस किस्म की किसी भी धमकियों में आने वाले नहीं हैं। अदील अहमद साहब साथ ही मौजूद रहेगा। इस वक्त राना सनाउल्लाह साहब ने भी हमें ज्वाइन किया प्रोग्राम में, उन्हें वेलकम करेंगे और उनसे भी मौक़िफ़ जानेंगे। राना सनाउल्लाह साहब, अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। PTI की जानिब से ये मौक़िफ़ सामने आया है कि वो आपकी किसी भी किस्म की धमकियों में और गीदड़ भपकियों में नहीं आएंगे। राना साहब जी, बिल्कुल ठीक है, नहीं आना चाहिए उनको। हमने जो कहा है और जो हमसे बन पड़ेगा, हमने ये कहा है कि ये बजट जो है ये मुल्क दुश्मन है, ये गरीब दुश्मन है, ये अवाम दुश्मन है और इन्होंने इकॉनमी का बेड़ा गर्क कर दिया है और ये मजीद मुल्क को डिफॉल्ट की तरफ ले जा रहे हैं। तो उसे रोकने के लिए हमसे पार्लियामेंट के अंदर और बाहर जो एक जमहूरी सियासी तरीक़ाकार अपनाया जा सकेगा वो हम अपने तौर पे अपनाएंगे और वो हमारा एक जमहूरी और सियासी हक भी है। बाकी इनको बिल्कुल जो है वो, लेकिन राना साहब ऑपोजिशन माशाल्लाह समझदार है, तमाम नंबर गेम वगैरह को समझती है, लेकिन इस वक्त बजट कसरत राय से मंजूर होना बड़ा ज़रूरी है और ये मार्जिन
इस वक्त है हुकूमत के पास राना साहब, तो फिर चलें, ये ठीक प्रेशर है, ठीक। देखिए, हम अपोजिशन ने तो अपना रोल अदा करना है ना। अगर अपोजिशन ये पहले से तय कर ले तो फिर तो अपोजिशन जो है वो फिर घर बैठे, फिर क्या जरूरत है वहां पे जाके जो है वो अपना मौक़िफ़ बयान करने की। हमें अपना मौक़िफ़, अपना रोल जो है वो अदा करना चाहिए। यही आईनी तरीक़ाकार है, यही कानूनी तरीक़ाकार है। तो अगर वो उनके पास नंबर ज्यादा होगा तो ठीक है, वो पास कर देंगे। उसके बाद फिर उसको नाफिज भी तो करना है ना। वो कोई पास करके किताब में बंद करके कोई घर तो नहीं रखेना। जब वो नाफिज करेंगे तो फिर ठीक है, देखेंगे कि अवाम का आगे से जो है वो क्या रिएक्शन है। अगर अवाम उसको एक्सेप्ट करती हैं तो ठीक है, वो अपोजिशन की बात पे ऊपर कान नहीं धरेंगे। और अगर वो एक्सेप्ट नहीं करते और वो अपोजिशन की बात को वजन देते हैं फिर ठीक है, फिर देखेंगे। अवाम एक्सेप्ट करती है तो आप लोग के लिए इट्स फाइन फॉर यू गाइज एज वेल, फॉर द ऑपोजिशन एज वेल। अदील अहमद साहब भी हमारे साथ मौजूद है। अदील अहमद साहब, बड़ी क्लियर है ऑपोजिशन, कह रही है अगर अवाम एक्सेप्ट करती है, अवाम दोस्त बजट मानेंगे तो मंजूर करवा लेंगे। देखिए मेरी लेकिन ये बात भी याद रहे अदील अहमद साहब कि ये वाकई अवाम दोस्त बजट है नहीं, टैक्टिक्स, और इस बात का एतराफ़ किया है फिरदौस आशिक अवान साहिबा ने भी कि हम मानते हैं कि ये वाकई अवाम दोस्त बजट नहीं है मईशत। नहीं, देखें, ये बात तो प्राइम मिनिस्टर साहब भी इस चीज़ का उन्होंने बारहा जिक्र भी किया है। और हम भी ये समझते हैं कि मौजूदा जो हालात हैं, जो हालात हमने इनहेरिट किए हैं, जो ये दोनों हुकूमतें छोड़ कर गई हैं और जिस किस्म के इन्होंने हमारी इकानमी का नुकसान पहुंचाया, तो इसको बेहतर करना इस तरह से एक साल में, एक आध साल की जो है ये बात नहीं है। हमारा चूँकि पहला बजट है और इसमें हमने कोशिश की है कि हम कम से कम आवाम पे बोझ डालें, लेकिन चूँकि इकनॉमिक सिचुएशन ऐसी है कि इसमें ऑब्वियसली बोझ तो पड़ना है आवाम पर। आवाम सर, ये कुछ बोझ टाइम फ्रेम बर्दाश्त करने कितने के लिए वक्त में तैयार है। मईशत मुस्तहकम हो जाएगी, कितना वक्त लगेगा मजीद? इसमें देखें, ये तो 3-4 साल तो मेरे ख्याल से स्टेबल होने में लगेंगे। अच्छा, और अब सेनेटर फैसल जावेद साहब ने, सॉरी इंटरप्ट इसलिए करी हूं अदील अहमद साहब, क्योंकि सेनेटर फैसल जावेद साहब ने कहा था कि 1 से 1.5 साल लगेगा। इसमें देखें, ये तो लॉन्ग टर्म प्रोसेस है। हमने अगर इकोनॉमी को ठीक करना है तो हमने अपनी एक्सपोर्ट्स बढ़ानी है, हमने जो है वो इम्पोर्ट्स को कम करना है, हमने जो है वो पाकिस्तान में जो है वो इन्वेस्टमेंट लेकर आनी है। तो ये एक टाइम टेकिंग प्रोसेस है। अभी जो अपोजिशन का रोल है, अपोजिशन एक बहुत गैर जिम्मेदाराना रोल नेशनल असेंबली में प्ले कर रहे हैं, और ये अभी से नहीं, ये पहले दिन से कर रहे हैं। पहले शुरू दिन से जो है वो इनका ये था कि हम उस वक्त तक जो है वो प्राइम मिनिस्टर को स्पीच करने नहीं देंगे या असेंबली को हम चलने नहीं देंगे जब तक आप अपोजिशन लीडर जो है वो शहबाज शरीफ को ना बनाएं। फिर उनको अपोजिशन लीडर बनाया गया ताकि असेंबली को आगे लेके चला जाए। अब जब बजट का इजलास हो रहा है और बजट पेश हो रहा है और उसमें अब इनकी दोबारा से ये जिद है कि हम इसको सर, आप लोग अदील अहमद साहब, आप लोग शिकायत कर रहे हैं कि वज़ीर आज़म को बात करने का मौका नहीं देते हैं। वो कहते हैं कि वज़ीर आज़म साहब ऐवान में मौजूद ही नहीं होते, जबकि उन्होंने कहा था कि वो हर बुध को आके सवालों के जवाब देंगे हमारे। ये पूरी कौम ने देखा है और पूरी मीडिया ने दिखाया है कि जब जब वज़ीर आज़म साहब ऐवान में तशरीफ़ लाए और उन्होंने ऐवान को एतमाद में लेने की कोशिश की है और बात करने की कोशिश की है, तो अपोजिशन की जानिब से एक तूफ़ान बदतमीज़ी जो है वो मचाया गया और वहाँ पर नारेबाजी, फिक्रे कसे गए और उनको बात करने नहीं दी गई। तो मेरे ख्याल से अगर असम्बली का ये हाल हो और ये सूरत हाल हो अपोजिशन की जानिब से, तो उस असम्बली में कैसे जाया जा सकता है? उसमें अगर आप बात नहीं कर सकते, ऐवान को चला नहीं सकते, तो उसमें वज़ीर आज़म जाके अपना टाइम वेस्ट ही करेंगे। तो मेरे ख्याल से इनको अब जिम्मेदाराना तौर पे जो है वो एज एन अपोजिशन रोल प्ले करना चाहिए और इनके पास कोई जवाब नहीं है। ये किस मुंह से? मैं तो ये अभी राना साहब की मैं बात सुन रहा था। तो अच्छा, अदील अहमद साहब, आज भी फिरदौस आशिक अवान साहिबा जब प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही थी, उन्होंने कहा था कि अगर कुछ तजावीज़ दी जाएंगी तरमीम के हवाले से, तो वो तजावीज़ अगर आईनी तौर पे होंगी तो काबिल कबूल होंगी, गौर किया जाएगा। बिल्कुल हो सकती है। नेशनल असेंबली के रूल्स एंड प्रोसीजर्स के मुताबिक अगर ये कहीं पर कोई समझते हैं कि कहीं एक्स्ट्रा बजट एलोकेट हुआ है और उसको कट करना चाहते हैं, उसमें कटौती करना चाहते हैं, तो ये कट मोशन आईनी तौर पे ला सकते हैं और अगर इनकी आईनी तौर पे ठीक होंगी और वो वाकई अखराजात कम हो सकते हों तो उसमें बिल्कुल इनकी एक्सेप्ट की जाएंगी। अगर ये समझते हैं कि कोई तजवीज़ ये कोई उसमें बेहतरी ला सकते हैं
تو اس کا قانونی طریقہ کار موجود ہے، رولز اینڈ پروسیجرز میں اس کا طریقہ کار موجود ہے. یہ فلور آف دی ہاؤس پر لے کر آئیں اور اس کو پاس کروائیں اسمبلی سے. لیکن یہ تو کوئی بات نہیں ہوئی کہ پہلے دن بلاول صاحب آ کے جو ہے وہ شور مچانا شروع کر دیں اور کہیں کہ ہم اجلاس کو چلنے نہیں دیں گے، اور دوسری طرف نون لیگ جو ہے وہ بھی شور مچانا شروع کرے کہ ہم بجٹ پاس نہیں کرنے دیں گے. تو میرے خیال سے اور بڑا سارے ہم سے کافی سینئر جو ہیں وہ پالیٹیشنس ایوان میں موجود ہیں، ان کو ذمہ داری کا احساس جو ہے وہ کرنا چاہیے. اچھا، آج ایک اور خط اسپیکر صاحب کو بھجوایا گیا ہے آصف علی زرداری کے پروڈکشن آرڈر جاری کرنے کے سلسلے میں. عدیل احمد صاحب کیا سمجھتے ہیں کیوں ڈالا جا رہا ہے اتنا پریشر پروڈکشن آرڈر کے حوالے سے؟ دیکھیں یہ پوری قوم جو ہے وہ ایک عرصے سے دیکھ رہی ہے کہ جب چوروں پہ ہاتھ پڑتا ہے، جب جو ہے وہ احتساب جو ہے وہ اس کا عمل شروع ہوتا ہے اور جیلوں میں لوگ جاتے ہیں، تو یا تو جو ہے وہ پروڈکشن آرڈرز کی فرمائشیں شروع ہوتی ہیں، یا پھر جو ہے وہ بیمار ہو جاتے ہیں لوگ، کسی کو دل کی بیماری نکل آتی ہے، کسی کے گردے خراب ہو جاتے ہیں. لیکن وہ کہتا ہے میں احتساب سے نہیں گھبراتا عدیل صاحب، پر وہ سیدھا جا کے جو ہے وہ ہسپتال میں بیٹھ جاتے ہیں. تو میرے خیال سے اگر آصف زرداری صاحب جس طرح سے پہلے کہا کرتے تھے کہ میں نہیں گھبراتا، جیل میرا دوسرا گھر ہے اور میں جو ہے وہ ضمانت نہیں کرواؤں گا اور میں یہ نہیں کروں گا، تو ان کو جو ہے وہ اب فیس کرنا چاہیے. ان کو نیب جو ہے وہ پہلے تعاون نہیں کر رہے تھے، اگر وہ نیب کی پروسیڈنگز میں تعاون کرتے تو ہو سکتا ہے ان کو اریسٹ بھی نہ کیا جاتا. انہوں نے تعاون نہیں کیا نیب کی پروسیڈنگز میں اور مجبوراً جو ہے وہ نیب کو ان کو گرفتار کر کے تفتیش کرنی پڑ رہی ہے. تو ان کو تعاون کرنا چاہیے بجائے اس کے کہ وہ پروڈکشن آرڈرز کے پیچھے چھپے یا پھر بیماریوں کے پیچھے چھپے. لیکن وہ کہتے ہیں کہ ہم احتساب سے نہیں گھبراتے عدیل صاحب، احتساب سے نہیں گھبراتے، لیکن احتساب کی آڑ میں سیاسی انتقام ہے. یہ گھبرانا اور کسے کہتے ہیں؟ آپ جس دن گرفتار ہوتے ہیں اسی شام کو آپ کے دل میں تکلیف ہو جاتی ہے، آپ کارڈیو پہنچ جاتے ہیں. جس دن آپ گرفتار ہوتے ہیں، گرفتار ابھی ہوئے بھی نہیں ہے، نیب کی ٹیم ابھی پہنچی بھی نہیں گھر پہ کہ شہباز شریف اسمبلی میں کھڑے ہو گئے. ان کے لیے وہی شہباز شریف صاحب جو ساری زندگی جو ہے وہ ان کے خلاف کیمپیننگ کرتے رہے اور کہا کہ ان کو سڑکوں پہ گھسیٹیں گے، پیٹ پھاڑ کے پیسہ نکالیں گے، وہی شہباز شریف صاحب اسمبلی میں کھڑے ہو گئے ان کے لیے جو ہے وہ پروڈکشن آرڈرز کی سفارش جو ہے وہ کر رہے ہوتے ہیں. تو اس کو گھبرانا نہ کہیں تو کیا کہیں. اچھا عدیل احمد صاحب، اگر ترامیم کی جاتی ہیں بجٹ میں تو کیا ترامیم کی جائیں گی؟ وہ اپوزیشن کی اس پہ ہوگا، جو ان کی طرف سے آئینی طور پہ قد موشنز آئیں گی اس کو دیکھا جائے گا. جو یہ حکومت کا یقیناً موقف انوالو تو ہوگا نا، کیونکہ امپلیمنٹ بھی نیکسٹ بجٹ آپ لوگوں نے ہی کروانا ہے. سر حکومت آبویسلی ڈیلیبریشن تو کرے گی اس پہ، لیکن میرے خیال سے اب تک جو بجٹ پیش کیا گیا ہے اس کو جو ہمارے پاس اویلیبل ریسورسز تھیں، جو حتی الامکان جتنا بہتر بنایا جا سکتا تھا، ہماری اکنامک ٹیم نے جو حفیظ شیخ صاحب اور حماد اظہر اور پوری ٹیم جو ہے انہوں نے اپنی پوری کوشش کر کے جو ہے وہ عوام دوست بجٹ بنانے کی کوشش کی ہے. آبویسلی کچھ مشکلات ہیں، کچھ اثر جو ہے وہ عوام پہ پڑے گا تو صحیح، لیکن یہ کچھ عرصے کے لیے ہے. انشاءاللہ آہستہ آہستہ جب ایماندار لیڈرشپ ہوتی ہے اور لوپ ہولز آپ بند کر دیتے ہیں، آپ کی پیسہ جو ہے وہ کرپشن میں ضائع نہ ہو رہا اور حقیقی طور پہ ریفارمز جو ہے وہ امپلیمنٹ کیے جائیں گے تو آہستہ آہستہ انشاءاللہ ثمرات نظر آنا شروع ہوں گے. ٹھیک ہے. اچھا عدیل احمد صاحب، جس طریقے سے رانا ثناءاللہ صاحب بھی بات کر رہے تھے کہ اپوزیشن کا کام ہے اپوزیشن کرنا، ظاہر ہے ہم مخالفت کریں گے اور تنقید بڑا اصلاح ضرور کی جائے گی، لیکن ایسے میں آج فواد چودھری صاحب کی جانب سے بھی ایک ٹویٹ آیا. انہوں نے شہباز شریف صاحب کے اس 2.5 گھنٹے کی تقریر کو جو ہے وہ تنقید کا موضوع بنایا. تو سر عمر ایوب صاحب کی تقریباً میرے خیال ہے تقریر کا ڈیوریشن یہی تھا. تو حکومت ریپرزنٹیٹیو ہوتی ہے. دیکھیں اگر تقریر جو ہے وہ معنی خیز ہو اور اس میں حقیقی طور پہ جو ہے وہ عوام کی فلاح کو مد نظر رکھتے ہوئے کوئی تجاویز دی گئی ہو تو اس تقریر کی تعریف کی جا سکتی ہے. لیکن اگر شہباز شریف صاحب فلور آف دی ہاؤس پہ یہ غلط بیانی کریں کہ کے پی گورنمنٹ نے جو ہے وہ آج تک کوئی یونیورسٹی نہیں بنائی، پی ٹی آئی کی کے پی گورنمنٹ نے کوئی نئی یونیورسٹی نہیں بنائی، کوئی نئے ہاسپٹل نہیں بنائے، تو میرے خیال سے اس کی کوئی تعریف تو نہیں کی جا سکتی، کیونکہ یہ تو فیکٹس ہیں، فگرز موجود ہیں کہ ہماری گورنمنٹ نے 5 سالوں میں 7 یونیورسٹیز، 11 کم و بیش 11 ہاسپٹلز بنائے اور اس طرح کے اور بڑے ترقیاتی کام ہوئے. تو ہیلتھ اور ایجوکیشن کے سیکٹر میں، پولیس ریفارمز میں، لوکل گورنمنٹ کے اس میں، تو ان چیزوں کو ڈینائی تو نہیں کیا جا سکتا. اگر شہباز شریف صاحب دن دہاڑے جو ہے وہ اسمبلی میں کھڑے ہو کے جھوٹ بولیں، غلط بیانی کریں تو اس کی تعریف تو نہیں کی جا سکتی، اس پہ تنقید ہی ہوگی.
अच्छा, आदिल अहमद साहब, APC के हवाले से भी मौलाना फजल रहमान आजकल काफ़ी सरगर्म है और इस सिलसिले में मुलाकातें भी जारी हैं। कल भी MQM के वफ़द की जो है वो मुलाकात हुई है, आपके इत्तेहादी हैं, और बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब से उन्होंने मुलाकात की, जबकि आज की खबर है कि आप लोगों ने उन्हें वजारत देने का भी ऐलान किया है। तो सर, ये जो मुलाकातें हैं क्या रुख इख्तियार कर रही हैं? क्या हुकूमत पर इस किस्म का कोई प्रेशर पड़ेगा तो नहीं, क्योंकि हुकूमत के पास इस वक्त काफ़ी स्ट्रॉन्ग टारगेट्स है टू अचीव दैम? किसी किस्म का कोई प्रेशर नहीं लेंगे और इत्तेहादियों का जो है वो हक है, वो मुलाकातें कर सकते हैं। एज अ सियासी जमात, एज अ पोलिटिकल पार्टी और दूसरी पोलिटिकल पार्टी से मिल सकते हैं। लेकिन जो मौलाना फजल रहमान साहब का आप जिक्र कर रही हैं, तो ही इज़ नो मोर रेलेवेंट इन पाकिस्तानी पॉलिटिक्स। वो फिर रेलेवेंट हो गए पाकिस्तानी सियासत में, और डूबती उनको पहली दफ़ा ऐसा हुआ कि वो इक़्तिदार के ऐवानों से बाहर हैं, इस्लामाबाद से दूर हो गए। तो अब वो कोशिश तो करेंगे कि किसी न किसी तरीके से जो है वो कुछ उनके हाथ आए, लेकिन अब वक्त निकल गया है और लोग जो है वो बाशऊर हो गए, और हुकूमत भी ऐसी है कि वो इस तरह के लोगों को मज़ीद आवाम को जो है वो बेवकूफ़ बनाने के लिए इंशाअल्लाह। आप लोग की हिकमत अमली क्लियर है, यानी कि आप लोग किसी किस्म के प्रेशर का नहीं है? कोई प्रेशर नहीं आएगा। प्राइम मिनिस्टर साहब ने ये, लेकिन वो कोशिश की जा रही है अहमद साहब, कोशिश की जा रही है कि बिलावल भुट्टो साहब भी ये कह रहे हैं कि बजट को कनेक्ट किया जा रहा है समहाउ टू समवेयर गिरफ्तारियों के साथ, ज़ाहिर है, और उनकी जानिब से ये मौक़िफ़ आ रहा है कि ये तासुर है जो कि बजट को इफेक्ट करने के लिए डाला गया है गिरफ्तारियाँ। लेकिन बिलावल जरदारी साहब को सिंध की फिक्र करनी चाहिए। सिंध का जो बुरा हाल किया इन्होंने पिछले 11 सालों की मुसलसल इक़्तिदार में। हमने सिंध में भी बजट जो है वो जो नया पेश हुआ है, पुराना बजट हमने देखा, नया देखा। इनकी जो स्कीम्स हैं डेवलपमेंट की, वो 11-11 साल से, 15-15 साल से चल रही हैं। आपको मैं एक एग्जांपल दे दूं कि एक स्कीम जो है उसकी एलोकेशन अगर 2% की जाए, और तो वो कमोबेश 50 साल उस स्कीम को लगेंगे डेवलपमेंट की कंप्लीट होने में। इतना बुरा हाल है सिंध में। इस बजट में जो इन्होंने सिंध में जो चीजें रखी हैं वो बिल्कुल भी जो है वो। सर, आप सिंध की बात करें, बिलावल भुट्टो साहब ने ये भी कहा है कि इमरान खान ने कराची के हवाले से भी जो वादे किए थे वो भी अभी तक पूरे नहीं हुए। 10 माह हो गए, कोई इम्प्लीमेंटेशन, कोई फ्रेमवर्क। कराची की प्राइमरी रिस्पॉन्सिबिलिटी सिंध हुकूमत की है। कराची की प्राइमरी रिस्पॉन्सिबिलिटी सिंध हुकूमत की है। सिंध जो है वो दारुल खिलाफा है, कराची दारुल खिलाफा है सिंध का, और सिंध की प्राइमरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है सिंध गवर्नमेंट की, वो कराची को। बिलावल साहब ये बताएं कि उन्होंने सिंध के बजट में कराची के लिए क्या रखा है, उन्होंने कराची को क्या दिया है सिंध के बजट में। वफाक पे तो बाद में तनकीद करें ना, पहले खुद अपनी गवर्नमेंट को तो पूछें कि उन्होंने सिंध के कराची के साथ क्या हाल। आज आप कराची में आ जाएं, 6 डिस्ट्रिक्ट हैं, किसी एक डिस्ट्रिक्ट में कचरे उठाने का निज़ाम मौजूद नहीं है। कराची कचरे का ढेर बन चुका है इस वक्त। कराची में पानी जो है वो नहीं मिल रहा कहीं पे भी। पानी की जो स्कीम्स हैं वो उसकी एलोकेशन इस तरह की जाती है कि 20-20, 25-25 सालों में भी वो मंसूबे पानी के पूरे कंप्लीट ना हो सकेंगे। तो पहले बिलावल साहब खुद अपने गिरेबान में झांके, अपनी सिंध अपने CM साहब, अपने मुराद अली शाह साहब से पूछे कि उन्होंने कराची का क्या हाल किया। लोकल गवर्नमेंट मिनिस्टर जो है उनके काबू से बाहर हो गई है। लोकल गवर्नमेंट की मिनिस्ट्री पानी वो नहीं दे पा रहे, वो सीवरेज का निज़ाम नहीं ठीक कर पा रहे, वो कचरा कराची से नहीं उठा पा रहे। वो चले फेडरल गवर्नमेंट पे तनकीद करने। फेडरल गवर्नमेंट ने तो 45.5 बिलियन के 9 प्रोजेक्ट्स दिए कराची को इस बजट में। सिर्फ वादा नहीं किया, दे चुके हैं, एलोकेशन हो गई है उसकी। सर, वो कहते हैं वो मिलते नहीं है, बजट अनाउंस हो जाता है मिलता नहीं है। सर, वो ये शिकायत करते हैं आदिल साहब। नहीं, अभी तो हमारी पहली टर्म है, हमने तो पहली दफा कराची को एलोकेशन की है, और अभी बजट अभी पास भी नहीं हुआ। जब बजट पास हो, साल कंप्लीट हो और वो काम ना हो, तो उसके बाद तनकीद की जा सकती है। अभी तक कैसे हम कह सकते हैं कि हम नहीं देंगे। हमारा तो पहला टर्म है और हमने KP में जो वादे किए हमने करके दिखाया, आवाम ने देखे। तो इंशाल्लाह कराची में भी अगर सिंध हुकूमत रुकावट ना बनी, क्योंकि सिंध हुकूमत जो है वो वफाक के हर अच्छे मंसूबे में। मैं आपको एक बात बताता चलूँ कि हम एक हेल्थ कार्ड सिस्टम, जो सेहत इंसाफ कार्ड है, हम पूरे पाकिस्तान में ट्रांसलेट करना चाह रहे थे। KP में सक्सेसफुली वो हमने कामयाबी से चलाया। फिर उसके बाद हम उसको सूबों में भी, बाकी सूबों में भी इम्प्लीमेंट करना चाह रहे थे, लेकिन उसमें था ये कि 60% जो है वो सूबे जो है वो खुद बेयर करें, 40% वफाकी फेडरल गवर्नमेंट जो है वो इसका बेयर करेगी। सिंध हुकूमत ने, CM साहब ने कैटेगोरिकली मना कर दिया, हमें नहीं चाहिए सेहत इंसाफ कार्ड। वो हमने थरपारकर में हमने
100% फेडरल गवर्नमेंट ने अपनी पेमेंट करके वो कार्ड सर शॉर्टली चूंकि आपने एहतसाब की बात की तो आपसे ये भी जानना चाहूंगी कि इसहाक डार के हवाले से भी साबिक वजीर खजाना इसहाक डार जिनके हवाले से भी खबरें ये आ रही हैं कि उन्होंने होम ऑफिस से रजू किया आज अपनी सियासी पनाह के लिए। सर आप क्या समझते हैं, क्योंकि आप लोग की जानिब से हुकूमत की जानिब से काफ़ी प्रेशर डाला गया है इसहाक डार की हवालगी के हवाले से, तो जबकि हसन और हुसैन नवाज भी दो बड़े इंपॉर्टेंट केसेस हैं, लेकिन आप लोग का ज़्यादा प्रेशर वजीर खजाना की वापसी पर और हवालगी पर क्यों है सर? मैं डॉक्टर शाहिद मसूद साहब का एक बड़ा जुमला है, बड़ा ज़बरदस्त। वो कहते हैं कुछ पकड़े जाएंगे, कुछ मारे जाएंगे, कुछ भागते हुए पकड़े जाएंगे और कुछ पकड़ के वापस लाए जाएंगे। तो ये जो बाहर भागे हुए हैं ये पकड़ के इंशाल्लाह वापस लाए जाएंगे। इनका पाकिस्तान में कोई स्टेक नहीं है। आप देखें ये इनको जुकाम भी हो जाए, नज़ला हो जाए तो ये चेकअप करवाने लंदन जाते हैं। इनकी प्रॉपर्टीज़ बाहर हैं। ये सिर्फ पाकिस्तान में वो पैसे मंगाते हैं टीटीओं के ज़रिए, हवाला हुंडी के ज़रिए वो पैसे पाकिस्तान में मंगाते हैं जो इनको यहाँ पे जो है वो इनकी जिससे इनका गुजर बसर हो सके, जिससे इनकी अयाशियाँ हो सके। बाकी इनकी प्रॉपर्टीज़, इनकी जायदादें, इनका पैसा सारा बाहर पड़ा है। तो ये पाकिस्तान के साथ कैसे सिंसियर हो सकते हैं? जो इन्होंने ये लूट के यहाँ से मनी लॉन्ड्रिंग करके बाहर लेके गए, जो मुश्ताक चीनी साहब ने अदालत में अपना बयान रिकॉर्ड भी करवाया, उन्होंने एतराफ़ भी किया है कि मैंने शरीफ खानदान के लिए मनी लॉन्ड्रिंग की है। इसी तरीके से डॉलर गर्ल जो है उसने जरदारी खानदान के लिए मनी लॉन्ड्रिंग की है, और इस तरह की सैकड़ों हज़ारों और डॉलर गर्ल्स हैं और डॉलर बॉयज़ हैं जिन्होंने यहाँ से मनी लॉन्ड्रिंग करके बाहर लेके गए। तो इंशाल्लाह जो जो भागे में वो हमारी गवर्नमेंट जो है वो पूरे दुनिया में मुख्तलिफ ममालिक के साथ। सर आपने जिस तरीके से एहतसाब के अमल से मुतालिक कुछ को पकड़े जाने की भी बात की, कुछ को मारे जाने की भी बात की, तो ऐसे में वफाकी वजीर जनाब फैसल वावडा साहब की जानिब से आपके तो इल्म होगा कि उन्होंने एक टॉक शो में अवाम में से ही कुछ को लटकाने की भी बात की थी। देखें वो फैसल वावडा साहब का अपना मौक़िफ़ होगा। मैंने कोट किया था डॉक्टर शाहिद मसूद साहब का जुमला जी, तो उसमें मैंने पर्टिकुलरली मैंने उस चीज़ को फोकस किया कि जो बाहर भागे हुए उनको पाकिस्तान वापस लाया जाएगा। मेरे ख्याल से कानूनी तौर पे अदालतों में केसेस हैं, नैब के में केसेस चल रहे हैं, और अदालतों से जो जो सजाएं होंगी गवर्नमेंट इंशाल्लाह उनको इम्प्लीमेंट करेगी। गवर्नमेंट अपनी तरफ से किसी को नहीं लटका सकती। ठीक है जी, बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हमारे साथ मौजूद थे अदील अहमद साहब, और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से हमारे साथ मौजूद थे राना सनाउल्लाह साहब। एक और आज की स्टोरी जो मैं डिस्कस करूंगी कि DHE अस्पताल विहाड़ी में आज वार्ड में यानी कि पीज वार्ड में 4 बच्चों की अमवात के सिलसिले में 4 बच्चे दम तोड़ गए, और वजह ये बताई जा रही है कि वार्ड में ऑक्सीजन की कमी थी। अब बड़ा सवाल ये है कि क्या वालिदैन के जिगर गोशों की अमवात और वालिदैन के उनकी अमवात में आंसू क्या वाकई ही इतने सस्ते हैं? क्योंकि जब हमने इन्वेस्टिगेट करने की कोशिश की, अस्पताल इंतजामिया का मौक़िफ़ जानने की कोशिश की, तो अस्पताल इंतजामिया की जानिब से कोई भी खातिर ख्वाह से रिलेटेड कोई मौक़िफ़ सामने नहीं आ पाया, और साथ साथ वजह बताई जा रही है कि गफलत और लापरवाही यकीनन बरती गई डॉक्टर्स की जानिब से, स्टाफ नर्सेस की जानिब से, जिसकी वजह से ये वाक़या पेश आया है। इस सिलसिले में हमारे रिपोर्टर भी हमारे साथ मौजूद होंगे, उनसे भी बात करेंगे, लेकिन साथ साथ आपको ये भी बताएं कि इस तरीके से इस सिलसिले में वर्सा की जानिब से भी मौक़िफ़ जो सामने आया है, कहना उनका यह है कि ICU वार्ड में ऑक्सीजन ना होने की वजह से बच्चों की हलाकत हुई है। इस वक्त हमारे रिपोर्टर मौजूद हैं बिहाड़ी से, उनसे बात कर लेते हैं। तो बताइएगा कि किस तरीके से पेश आया वाकया, अस्पताल इंतजामिया का क्या मौक़िफ़ सामने आ पाया है? शफकत बिहाड़ी से DHE अस्पताल में चिल्ड्रन वार्ड के ICU वार्ड में मुबीना तौर पर अमला की गफलत और लापरवाही की वजह से 4 बच्चों की हलाकत हुई है, और वजह ये बताई जा रही है कि लवाकिन का कहना ये है कि जब बच्चों को ऑक्सीजन लगाई गई है तो ये दम से ऑक्सीजन खत्म हो गई, और जिस वजह से बच्चों की हलाकत हुई है। जब हमारी MS विहाड़ी डॉक्टर फाजल से बात हुई तो उन्होंने कहा कि जी मैं विहाड़ी से बाहर हूँ, आप विहाड़ी में डॉक्टर आबद से रब्ता कर लें। तो हमने डॉक्टर आबद से रब्ता किया, तो सब ये आपको हैरानी होगी इस बात से कि उनके डॉक्टर आबद ने हमें कहा कि मुझे तो इस बात का इल्म ही नहीं है कि बच्चों की हलाकत हुई है। तो फिर मैंने उनको बताया कि ये वाक़या हो चुका है, तो आप हमें बताएं कि आप इस हवाले से क्या कहते हैं। तो उन्होंने कहा कि जी आप जो चाहे लिखें, मुझे नहीं पता कि क्या करना है, मुझे नहीं पता, ना मुझे इस बात का इल्म है कि बच्चों की हलाकत हुई है। तो बल्कि वो हमारे साथ थोड़ा सा मुश्किल से वो पेश आने लगे। तो फिर हमने डॉक्टर जो ड्यूटी पर मौजूद थे बच्चे चिल्ड्रन कम्प्लेक्स के ICU में,
ڈاکٹر طارق ہے ان سے رابطہ کرنے کی کوشش کی, ان کے پاس جا رہے گئے تو انہوں نے بھی ہمیں یہی کہا کہ ہم اچھا شفقت ساتھ ہی موجود رہیے گا. اس وقت ڈاکٹر فاضل صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے, اسپتال انتظامیہ سے ہیں, ان سے بات کر لیتے ہیں, جان لیتے ہیں کہ کس کی لاپرواہی ہے اور کون ہے اس کا ذمہ دار. ڈاکٹر فاضل صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. بتائیے گا کہ 4 بچوں کی اموات کا کیس ہے سر, آسان نہیں ہے شاید اتنی اموات اتنی, کون ہے ذمہ دار, کیا تعین ہو سکا ہے, تحقیقات کہاں تک پہنچی سر؟ میڈم کس نے کہا ہے 4 بچے ایکسپائر ہوئے ہیں؟ ہمارے پاس تو کوئی بچے ایکسپائر نہیں ہوئے. ایک بچے کی ایکسپائری ہے, اتنا بڑا چلڈرن کمپلیکس ہے تو ایک آدھ بچہ ہے, 2-3 سر ہمارے پاس والدین کا سارٹ ہے, آپ کہیں تو میں چلا دیتی ہوں اگر آپ ڈینائی کر رہے ہیں خبر سے. ہاں نہیں بالکل آپ دکھائیں. ایک بچہ ایکسپائر ہوا ہے جو 1.5 سال کا بچہ ہے, اس کا وزن تھا 4 کلو, اس کی مننجائٹس, نمونیا, اس کو 5-6 بیماریاں تھیں اور یہ جو ہے نا ویری سک بچہ ڈکلیئر تھا. مقصد ہے کہ اس میں کوئی ایسی بات نہیں, جب آکسیجن شارٹ ہوتی ہے نا اس میں 1-2 بچے. ڈاکٹر فاضل صاحب والدین کی جانب سے موقف آیا ہے کہ لاپرواہی برتی گئی ہے سر, 4 بچوں کی اموات کا کیس ہے سر. کوئی بچہ, ایک بچہ ایکسپائر ہوا ہے, یہ بہت فیک نیوز ہے, کوئی ایسی بات بھی نہیں ہے. سر پھر آپ انتظار کریں, میں 1 منٹ رکیے گا, میں ذرا سارٹ سنوا دیتی ہوں والدین کی جانب سے جو. یہ اصل میں جی ڈاکٹر فاضل صاحب, یہ اصل میں ایک میڈیا والے کا کوئی انٹریکشن ڈاکٹر کے ساتھ صحیح نہیں ہوا, کوئی ہیلتھی انٹریکشن نہیں تھا, اس وجہ سے اس نے جو ہے نا یہ انجینئر کیا یا مینیپولیشن کرنے کی کوشش کی ہے. جب آکسیجن نہیں ہوتی تو 40-50 بچوں کو آکسیجن لگی ہوتی ہے تو اس میں مقصد ہے کہ 15-20 بچے ایکسپائر ہوتے ہیں, ایسی بات نہیں ہے. آکسیجن بھی فل ہے, میڈیسن بھی فل ہے, ڈاکٹر راؤنڈ دی کلاک موجود ہے ہمارے پاس. مقصد ہے چلڈرن کمپلیکس ہے اور اس میں مقصد ہے کہ چلڈرن ایمرجنسی بھی ہے, نرسری بھی ہے, مقصد ہے کہ پیڈ ICU بھی ہے, اسٹیبلائزیشن سینٹر بھی ہے, اور ہمارے پاس 6 پیڈیاٹریشن ہیں, 6 کنسلٹنٹ ہیں جو راؤنڈ دی کلاک موجود ہوتے ہیں, اور ایجنسیوں نے چیک کیا ہے, لوکل انتظامیہ نے چیک کیا ہے. اس میں کوئی ایسا واقعہ پیش ہی نہیں آیا. یہ غلط جو ہے نا رپورٹنگ ہوئی. سر والدین نے غلط بیانی کا مظاہرہ کیا آپ کے مطابق؟ بالکل. ایک بچہ جو برتھ اسفکسیا کا تھا, اس کے والدین نے مقصد ہے کہ میڈیا کے لوگوں کو کال کی ہے, اور وہ بچہ جو مقصد ہے برتھ اسفکسیا میں آتا ہے, جو مقصد پرولانگ لیبر ہوتی ہے جس میں جو ہے نا بچے کو آکسیجن نہیں ملتی, برین کی ڈیتھ, مقصد ڈیمیج ہو جاتا ہے برین کے کچھ حصوں کا, تو اس بچوں کو انہوں نے ریسسیٹیشن کی کوشش کی ہے, لیکن اس کو وہ ریفر ہوا ہے, اس کی ایکسپائری نہیں ہوئی. ایکسپائری ایک اور بچے کی تھی ہوئی ہے جو میل نرشڈ, مقصد ہے کہ خوراک کی کمی کا شکار تھا, وہ 3-4 دنوں سے ہمارے پاس ایڈمٹ تھا, اور وہ 1.5 سال کی عمر کا بچہ ہے, اس کا وزن تھا 4 کلو, حالانکہ اس کا 1.5 سال کے بچے کا عمر ہوتا ہے, وزن ہوتا ہے 9 کلو. تو اس میں ہاف مقصد ہے کہ اس کی ویٹ تھا, تو مننجائٹس بھی ہے, نمونیا بھی ہے. اس کے والدین کونسل سے ٹھیک ہے, آپ کا موقف ہم تک پہنچ چکا ہے. ڈاکٹر فاضل صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور ہمارے رپورٹر شفقت رمضان موجود تھے. ناظرین اسی کے ساتھ پروگرام کا وقت یہاں پر ختم ہوا جاتا ہے, مجھے دیجیے گا اجازت, اللہ حافظ.